बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इस वक्त जाती उमरा लाहौर में इजलास हो रहा है, पीडीएम का सरबराही इजलास। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े वीडियो लिंक के जरिए शरीक हैं। बताया जा रहा है कि धुंध की वजह से वो नहीं आ सके, लेकिन बाकी परवाजें बहरहाल धुंध की वजह से मुसलसल लाहौर आ रही हैं और वो लाहौर नहीं आ सके। जिस तरह का फैसला किया था उसके बाद आना मुश्किल था, क्योंकि उसके बाद मीडिया को सामने खड़े होकर सवालों के जवाब देना होते हैं। तो बहरहाल ये इजलास जारी है। इस इजलास में सबसे ज़्यादा मुश्किल में और इजलास के बाद सबसे ज़्यादा मुश्किल में जो शख्सियत है वो है मौलाना फजलुर रहमान साहब की, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने मुलाकात की है मोहम्मद अली दुर्रानी साहब से। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब से होने वाली मुलाकात के बाद मौलाना साहब ने मीडिया से जो गुफ्तगू की उसमें आप दुर्रानी साहब की बॉडी लैंग्वेज, दुर्रानी साहब के चेहरे पर तासुरात और मौलाना के चेहरे पर तासुरात अगर आपको देखें तो आपको नजर आएगा कि हुआ क्या है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की इस मुलाकात के हवाले से सबसे बड़ी खबर यह है कि ये मुलाकात जो थी खुफिया थी, ये तो पता चल ही गया था, खामोशी से जारी थी। लेकिन मौलाना के कुछ लोगों ने इस मुलाकात की जो खबर है वो दे दी मीडिया को। ये मौलाना के आसपास मौजूद कुछ लोगों ने मीडिया को खबर दी और रिपोर्टर्स को कहा गया कि फौरी तौर पर आइए। एक रिपोर्टर से रब्ता किया गया और फिर बाकियों को भी बताया गया कि फौरी तौर पर आ जाएं। तो सबसे पहले जो है वो ARY के यार मोहम्मद पहुंचे और उन्होंने पहुंचने के बाद वहां से लाइव हिट किया और फिर बाकी रिपोर्टर्स भी वहां पहुंचे और ये तमाम कार्रवाई जो है वो हमारे सामने आई। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब जो हैं उनके नज़दीक ये मुलाकात एक खुफिया मुलाकात थी जिसमें कुछ पैगाम पहुंचाया जाना था और मोहम्मद अली दुर्रानी साहब जो हैं वो खामोशी से इस मुलाकात का एहतमाम, इसका अंजाम चाहते थे। मुलाकात जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की ख्वाहिश पर हो रही थी और मौलाना के लोगों ने जो है ये इंतज़ाम किया कि मीडिया को बुला लिया जाए। दुरानी साहब जो है वो पहुंच गए थे। मौलाना साहब जो हैं वो क्यों मिलना चाहते थे इस बारे में आपको बताऊंगा, लेकिन ये मुलाकात जो है वो खुफिया तरीके से होना थी। और मौलाना साहब ने जब इस ख्वाहिश का इजहार किया था, दुरानी साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात के रहनुमा जो दुरानी साहब हैं उनके घर पर पहुंचे थे। और इस बात का सबूत क्या है कि दुरानी साहब खुफिया अंदाज में मुलाकात चाहते थे, पहले सुनिए। देखिए, मुलाकात का कोई शेड्यूल अनाउंस नहीं है। ट्रैक टू डायलॉग का मतलब ही यही होता है कि जी हम अपनी बात खामोशी से करते हैं। अब आज मैं यहाँ आया, किसी को पता नहीं था, ना मैंने किसी को बताया था, ना बस वो फिर भी जो मेहरबान आसपास खड़े होते हैं वो आप तक खबर पहुंचा देंगे। दुर्रानी साहब क्या कह रहे हैं? दुर्रानी साहब कह रहे हैं मैं यहां आया, किसी को पता नहीं था, ना मैंने किसी को बताया। दुर्रानी साहब ने किसी को नहीं बताया, वो ये मौलाना साहब के मुंह पर कह रहे हैं, लेकिन आसपास जो मौजूद लोग होते हैं वो बता देते। तो मैंने कुछ रिपोर्टर दोस्तों से मालूम किया, उन्होंने कहा कि जी मौलाना साहब के साथियों में से एक साथी ने हमें कहा कि आइए और फौरी तौर पर आइए, एक बड़ी खबर आपका इंतजार कर रही है, एक बड़ी मुलाकात हो रही है। हमें इब्तिदा में नहीं बताया गया और फिर उसके बाद जो है हम पहुंचे और हमें वहां पहुंचने के बाद पता चला कि ये मुलाकात जो है वो जारी है। वहां से लाइव हिट हुआ और फिर बाहर जो रिपोर्टर्स जमा होते गए तो उनके सामने आकर मजबूरन ये गुफ्तगू करना पड़ी। ये बज़ाहिर मजबूरन जो है वो मोहम्मद अली दुर्रानी साहब के लिए है। मौलाना साहब ने तो ये काम करवाया था, क्योंकि मौलाना साहब जो हैं वो अपने साथियों को, जो पीडीएम में साथी हैं, मियां नवाज शरीफ को, आसिफ अली जरदारी साहब को, मरियम नवाज शरीफ को, बिलावल भुट्टो जरदारी को, ये बताना चाहते थे कि आप लोग तो मुझे कह रहे हैं कि कोई मुलाकात नहीं करनी, कोई बात नहीं करनी, फैसला अवाम करेंगे, बातचीत जो है वो अब किसी से नहीं होगी और फैसला जो है वो ताकत से होगा, हुकूमत को घर भेजेंगे, मुज़ाकरात नहीं होंगे। लेकिन आप लोग अपने मामलात सीधे करते जा रहे हैं, आप लोग जो हैं वो यकीन दहानियां करवाते जा रहे हैं, हासिल करते जा रहे हैं। आप दोनों ने फैसला कर लिया है कि ज़मीनी इंतखाबात में भी हिस्सा लेंगे, सनट इंतखाबात में भी हिस्सा लेंगे। हमारी तो वैसे भी वहाँ पर जो अददी हैसियत है वो बहुत थोड़ी है और हम पहले भी आपसे कह रहे थे कि हलफ नहीं लेना, तब भी आपने हमें डिच किया, फिर पिछले आज़ादी मार्च में भी डिच किया, अब भी आप हमें डिच कर रहे हैं। तो मैं भी फिर यहाँ पर देख लीजिए कि ये मुझसे भी बातचीत कर सकते हैं, मुझसे भी मुलाकात कर सकते हैं, मैं भी ये सब कुछ कर सकता हूँ। तो मौलाना साहब ने अपने इत्तेहादियों को ये मैसेज दिया है और जो जाती उमरा में मुलाकात हो रही है, यकीनन वहाँ मौलाना साहब ये बताएंगे
کہ آپ لوگ اگر یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو یہ سب کچھ میں کیوں نہیں کر سکتا, کیونکہ مولانا صاحب جو ہے وہ ایسی ملاقاتوں میں بالکل سیدھے ہو جاتے ہیں. اور پھر اندر جو ہے وہ اجلاس میں مولانا صاحب نے پہلے بھی نون لیگ کو, پاکستان پیپلز پارٹی کو کھری کھری سنائی ہے کہ آزادی مارچ کے موقع پر بھی آپ لوگ اسٹیج پر آ کر سیلفیز بنوا کر چلے گئے تھے, اب بھی آپ لوگ یہ سب کچھ ہمارے ساتھ جو ہیں وہ کر رہے ہیں, تو یہ سب کچھ میں بھی کر سکتا ہوں. دوسرا, اگر یہ ملاقات ایک خفیہ ملاقات تھی تو دوسرا ثبوت یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب یہ ملاقات اندر ہو رہی تھی, درانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں خفیہ طریقے سے ملاقات کے لیے آیا تھا, بات چیت کے لیے آیا تھا, لیکن اندر مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو یہاں پر میزبان ہیں انہوں نے باقاعدہ اہتمام کیا اور اس ملاقات کی ویڈیو بنائی گئی, ایک چھوٹی سی ویڈیو بنائی گئی اور اس ویڈیو کو بعد میں سوشل میڈیا پر ریلیز بھی کیا گیا. یعنی ایک خفیہ ملاقات تھی. اس خفیہ ملاقات کی مولانا کے ساتھیوں میں سے باہر کسی نے میڈیا کو بلا کر اطلاع دی اور اندر ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی بنائی گئی, اور وہ جو ویڈیو ہے وہ بعد میں جب خبر میڈیا پر آ گئی, لائیو ہٹ ہو گیا, تو اس کے بعد سوشل میڈیا پر فضل الرحمان صاحب کی جماعت کی جانب سے وہ ویڈیو ریلیز بھی کی گئی. تو اس ملاقات کا بھانڈا پھوڑنے کا اہتمام فضل الرحمان صاحب نے پوری پلاننگ کے ساتھ کیا تھا. یہ معاملہ کیا ہے دیکھیے, محمد علی درانی صاحب جب مل کر آئے میاں نواز شریف سے, تو میاں نواز شریف سے ہونے والی ملاقات کے بعد میاں نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات کی تھی, اور مولانا صاحب نے خود کہا کہ 2 خطوط لکھے, ایک مولانا صاحب کو, ایک شہباز شریف صاحب کو. اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے کہا تھا کہ بات چیت ہم نہیں کریں گے, ہم اپنی ٹرمز جو ہیں وہ ڈکٹیٹ کروائیں گے, ہم ان سے بات چیت نہیں کریں گے, ہم یہ جو گرینڈ نیشنل ڈائلاگ یا نیشنل ڈائلاگ ہے ایسے شوشے چھوڑے جا رہے ہیں ان کو ہم نہیں سنیں گے. میاں نواز شریف صاحب نے اس کا باضابطہ باقاعدہ طور پر بھی اعلان کر دیا تھا ٹویٹر پر. میاں صاحب ٹویٹر پر اعلان کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں, 25 دسمبر کو میاں صاحب نے اپنی سالگرہ والے دن اپنا ریزالو جو ہے وہ شو کرنے کے لیے یہ کہا تھا کہ ووٹ چوری کر کے عمران خان کو لانے والے, میاں صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے, فوج کروا رہی ہے, آپ گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کا شوشہ چھوڑ رہے ہیں جس کا مقصد اس نااہل کرپٹ حکومت اور سلیکٹرز کو پی ڈی ایم سے این آر او دلوانا ہے. یعنی یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں یہ پی ڈی ایم سے این آر او دلوانے کی بات ہے. ہماری جدوجہد عوامی مشکلات کے حل اور ووٹ کو عزت دو کے لیے ہے. ایسے کسی ڈائلاگ کا حصہ بننا اپنے مقدس مقصد سے پیچھے ہٹنے کے مترادف ہوگا. تو مقدس مقصد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, یہ میاں صاحب نے کہا تھا. اور اس کے بعد میاں صاحب کو مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ جواب دیا ہے, کیونکہ نون لیگ نے فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ہینڈ کیا. فضل الرحمان صاحب نے بتا دیا کہ جناب پیچھے تو ہم بھی نہیں ہیں, پیپلز پارٹی کو بھی یہ میسج دے دیا گیا ہے. اب یہ جو جاتی امرہ میں ملاقات ہو رہی ہے, اس ملاقات کے اختتام پر کل رات کو جو میں نے چیزیں آپ کو بتائی تھیں وہ آپ کو میں نے آپ سے کہا تھا کہ سچ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی, اور یہ لوگ بتائیں گے کہ ہم نے اپنی حکمت عملی تبدیل کر لی ہے. لیکن اس سے پہلے ہی مریم نواز شریف کے ترجمان محمد زبیر نے اس بات کو ٹی وی پر آج ہی بتا دیا ہے کہ ہم اپنی حکمت عملی میں تبدیلی لا سکتے ہیں. تو چیزیں سیدھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. یہ کوئی بہت مشکل جمع تفریق نہیں ہے. جس طرح کی یہ لوگ سیاست کر رہے ہیں اور جس طرح کی ان کی مہم ہے, اس کا مقصد صرف اور صرف اقتدار کا حصول ہے. اس میں نے آپ سے بار بار عرض کیا کہ عوام کے مقاصد, عوام کی تکالیف ان کی منشا نہیں ہے. ان کی منشا یہ ہے کہ عمران خان اقتدار پر موجود ہے, ہمارا احتساب ہو رہا ہے, اس سلسلے کو رکنا چاہیے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے غفور حیدری صاحب نے سینٹ میں کھڑے ہو کر کہہ دیا کہ ہم ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے لیکن نیب کے سامنے پیش نہیں ہوں گے. کیوں؟ مولانا صاحب پر جو الزامات ہیں وہ اتنے بڑے ہیں. یا تو ہم پوری جماعت لے کر جائیں گے, ہم ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, ہم نیب کے سامنے پیش نہیں ہوں گے. یہ ان کی سیاست ہے. ان کا تمام تر مقصد, حافظ حسین احمد صاحب نے بالکل ٹھیک کہا تھا, وہ ہے اپنے احتساب سے جان چھڑانا اور اس کے سوا کچھ بھی نہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.